अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सबसे पहले तो आपसे गुजारिश है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरिट पे सब्सक्राइब करें, कंटेंट देख के सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज बहुत सारी खबरें थी और बड़े बड़े फैसले हुए पाकिस्तान में, और हम भी जो है वो इन तमाम फैसलों को बड़ी बारीकी से देख रहे थे। तमाम प्रेस कॉन्फ्रेंसेस सुनी और एक अच्छा मवाद आज आपके लिए हमारे पास मौजूद है आज के हालात हाज़रा के हवाले से। तो दोस्तों, हम शुरुआत करते हैं। आज दो नामजद वज़राए आला और साथ साथ हम बात करेंगे वज़ीर आज़म और फिर दबे दबे अल्फाज में कुछ दीगर ओहदों की। आपको याद होगा कि जिस दिन इलेक्शन हुआ उसके अगले दिन ही हमने अपने वीलॉग में आपको बताया था कि किस तरह का फार्मूला तय पास सकता है और किस किस्म के हालात हैं। सबसे पहले हमने दावा किया था कि बिलावल भुट्टो के वज़ीर आज़म बनने के चांसेस हैं, और वो दावा था जो इंडिपेंडेंट थे उनके हवाले से। लेकिन फिर फैसला साजों ने फैसला किया कि वज़ीर आज़म PMLN की तरफ से आना चाहिए, और इसीलिए हमने ये भी कहा था कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने ऑलरेडी, हत्ता कि उन्होंने अपने प्रेसर में कहा था कि जी हम मुबारकबाद देने गए हैं, लेकिन मैंने आपको अंदर की कहानी बता दी थी। उसके बाद ये बात हुई, हमने ये दावा किया कि सदर बन सकते हैं आसिफ अली जरदारी खुद। आज भी आपने बिलावल भुट्टो की प्रेस कॉन्फ्रेंस में देखा कि वो किस तरह आज अपनी बातें रख भी रहे थे और साथ साथ हुकूमत का हिस्सा ना बनने की बात भी कर रहे थे। हमने पाकिस्तान के साथ रहना है, हमने पाकिस्तान को स्टेबल बनाना है और इस बुरहान से निकालना है। तो वक्त एक बार फिर आ गया है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान खपे का नारा उठाए। हकीकत तो ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी does not have a mandate to form government, to form the federal government, और इसकी वजह से I will not be putting myself forward for the candidacy of the Prime Minister. Public importance, including our Awami Muashi Muaida and my commitment to the people of Pakistan, that we want to restore political stability and want to end this environment of political toxicity. जी दोस्तों, बिलावल को आपने सुना, और साथ साथ आज इंतखाबात की शफाफियत और ख़ास तौर पे PDM 2 टाइप जो है वो हुकूमत के हवाले से जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें सदर जरदारी ने मफाहमत को आगे ले जाने और अपनी मफाहमती पॉलिसी में एक नई जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शामिल करने की भी बात की। या रिकन्सिलिएशन भी करनी है, और रिकन्सिलिएशन में PTI भी शामिल है। ये नहीं है कि हम चाहते हैं कि PTI रिकन्सिलिएशन में ना आए, वो भी आए। हर पॉलिटिकल फोर्स रिकन्सिलिएशन में आए, हमसे बात करे। इकोनॉमिक एजेंडा हमारा कॉमन हो, डिफेंस एजेंडा हमारा कॉमन हो, हर चीज़ कॉमनैलिटीज़ लेके हम चलें। हमें पता है कि क्या कर्ज हो गया है, हमें पता है कि क्या आने वाला, हमारे पास कितनी किश्तें देनी है कर्ज़ों की। तो हर चीज़ को पे नज़र रखते हुए हमने ये सोचा है और ये फैसला किया है कि हम आपस में मिल बैठे। फिर सवाल ये बनता है कि जी सहाफ़ियों ने पूछा कि किस तरह आप PTI को, क्या कोई राब्ता हुआ है, कोई बात हुई है? तो उस पर इससे पहले कि सदर जरदारी जवाब देते, चौधरी शुजात हुसैन ने अपने वखरे स्टाइल में कह दिया कि जिस तरह ये आए हैं उसी तरह वो भी आ जाएंगे। तो ये अब अंदर की कहानी मैं आपको बताता हूँ। हुआ ये है कि मैंने ये भी कहा था कि जी बलूचिस्तान में पीपल्स पार्टी लेड मखलूत हुकूमत बनेगी। आपने बलूचिस्तान के नंबर्स देख लिए, और साथ साथ कल पीर साहब पगारा ने भी ये इंकशाफ कर दिया था कि इलेक्शन के नतायज या इलेक्शन में कौन जीतेगा कौन हारेगा उस पर उनको 3 महीने पहले किसी दोस्त ने बता दिया था। और पीर साहब पगारा की बात और ये जो सारा सेटअप बन रहा है, और ख़ास तौर पे जो बिलखुसूस मुआशी एजेंडे पे बार बार बात हो रही है, हर कोई बात कर रहा है, तो इट मीन्स के पाकिस्तान को आने वाले दिनों में इंतहाई संगीन किस्म के इकोनॉमिक चैलेंजेस दरकार हैं, जिसमें सबसे बड़ी बात आने वाले चंद महीनों में IMF का जो रिव्यू होगा पाकिस्तान के हवाले से, उसमें उसको मीटअप करना है लास्ट क्वार्टर में, जो कि मार्च से जून तक का क्वार्टर है, और साथ साथ इसमें फिस्कल डेफिसिट कम करना है,
گردشی قرضے کم کرنے ہیں، ساتھ ساتھ ایکسپورٹ بڑھانے کے لیے بھی ماحول پرووائڈ کرنا ہے، یعنی کہ ایک بہت سارا ہوم ورک نئی آنے والی حکومت کو کرنا ہے۔ اسی لیے شاید تمام لوگ اس بات پر ایگری ہو گئے ہیں کہ جی ہم جو ہے وہ اکنامک ایجنڈا لے کر، میثاق معیشت لے کر ہم نے چلنا ہے اور تمام دوستوں کو ساتھ لے کر چلنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے اہم بات ہوئی ہے میثاق معیشت کو لے کر، اس میں جیسے شہباز شریف صاحب نے بھی فرمایا کہ دیکھیں جی لاسٹ ٹائم بھی ہمیں بڑا ایشو ہوا تھا اور ہم نے بڑی مشقت کے ساتھ، بڑی محنت کے بعد IMF کو راضی کیا اور جس کے بعد ہمیں تھوڑی بہت اکنامک اسٹیبلٹی ملی۔ IMF کا جو معاہدہ جو ہوا تھا اس نے پاکستان کو دوبارہ اس کو ایک اسٹیبلٹی، اکنامک اسٹیبلٹی دی، اور اب ہمیں مزید آگے بڑھنا ہے۔ پاکستان کے جو قرضے ہیں ان کو تو آنے والے دنوں میں جتنا جلدی حکومت بنے گی اور جس طرح PTI کا جو احتجاج کا دائرہ ہے، اور ساتھ ساتھ سندھ میں JUI جو ہے وہ احتجاج کر رہی ہے، لیکن ساتھ ساتھ شہباز شریف صاحب نے یہ بھی کہہ دیا صحافی کے سوال کے جواب میں کہ جی مولانا فضل الرحمان کے ساتھ بھی ہمارا رابطہ ہے اور وہ بھی، ان کی بھی ہمیں حمایت حاصل ہے۔ تو پھر سندھ میں جو راشد محمود سومرو صاحب کے دھرنے چل رہے ہیں یا جو احتجاج چل رہا ہے، اس کا پھر کیا مستقبل ہوگا، یہ ایک بڑا سوال ہے۔ GDA الگ سے احتجاج کرنے جا رہی ہے اور ساتھ ساتھ صدر زرداری نے بھی کہا ہے کہ اگر انتخابات شفاف نہیں ہوتے تو پھر میں شاید یہاں پہ نہیں بیٹھا ہوتا، میں آج ان کے ساتھ نہیں بیٹھا ہوتا، میں خود اس چیز کی بات کر رہا ہوتا۔ تو اٹ مینس کہ جو PDM کی جماعتیں ہیں، ماضی میں PDM اور پیپلز پارٹی کی جو جماعت ہے، ان کے ووٹس کو اگر دیکھا جائے، نمبرز کو دیکھا جائے، تو وہ اس وقت غالباً 2/3 میجورٹی رکھتے ہیں، جس کا اظہار بھی آج ہوا۔ اور ساتھ ساتھ KPK کے وزیر اعلیٰ کی نامزدگی پر بھی انہوں نے کھل کر کہا کہ جی یہ تحریک انصاف کا استحقاق ہے، اور اگر وہ ایز اے پارٹی اپنی اسٹرینتھ شو کرتے ہیں تو پھر ڈیفینیٹلی ان کا حق ہے وہ کسی کو بھی وزیر اعلیٰ بنائیں۔ اب جب بات وزیر اعلیٰ کی نکلی ہے تو دو اہم اور باتیں میں آپ کو بتا دوں۔ مریم نواز شریف کی نامزدگی کے بعد مریم نواز شریف نے اپنا ایک پرومو جاری کیا، اور اس پرومو میں انہوں نے، ظاہری بات ہے یہ پہلے سے ہی طے تھا، MLN میجورٹی لے گی تو ڈیفینیٹلی مریم نواز ہی ان کی وزیر اعلیٰ بنیں گی۔ اور ساتھ ساتھ سندھ کے نامزد وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ صاحب نے نامزدگی کے فوراً بعد ایک نیا پنگا لے لیا ہے، اور انہوں نے اپنی پریس کانفرنس میں کہا ہے کہ پیر صاحب پگارا کو کسی نے اکسایا ہے، ورنہ ان کا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں۔ GDA نے ایک پریس کانفرنس کی ہے، اس GDA کی پریس کانفرنس کو میں نے پھر جا کے سنا۔ اس سے پہلے تو مجھے بہت افسوس ہوا، پیر صاحب پگارا جن کے لیے مجھے بہت زیادہ احترام ہے، پیر صاحب پگارا کو GDA نے استعمال کر دیا کل۔ پیر صاحب پگارا سے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ساتھ میرے خیال 2 سال پہلے ملاقات۔ اس بیان پر بڑا شدید رد عمل سوشل میڈیا پر پیر صاحب پگارا کے حامی اور GDA کے حامی دے رہے ہیں، اور بظاہر لگ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی اور GDA کے درمیان آنے والے دنوں میں سیاسی لفاظی جنگ بڑی بڑھنے والی ہے۔ تو یہ آج کی جو اہم خبریں تھیں ان پر میں نے آپ کو ایک مختصر سا تجزیہ اس ویلاگ میں پیش کیا ہے۔ پسند آئے تو شیئر کیجیے گا، اور آخر میں بھی کہوں گا کہ سبسکرائب کرنا اور بیل کا آئیکن دبانا مت بھولیے گا۔ بہت شکریہ۔